अस्सलाम वालेकुम। आज हम इंग्लिश में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन को आगे बढ़ाएंगे। इससे पहले मैं इसका 3 जो पार्ट्स हैं इनके वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के वो अपलोड कर दिए हैं। अगर वो आपने नहीं देखे तो काइंडली पहले उनको देख लीजिए। आज हमारा चौथा पार्ट इस पे चलेगा और इस पार्ट के अलावा 2 पार्ट अभी और भी चलेंगे। उसके बाद हम आएंगे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के एमसीक्यूज़ पे। मैं ये चाह रहा हूँ कि पहले में हम जो भी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन डिफरेंट टेस्ट में एग्ज़ाम्स में आते हैं तो पहले उनको देख लें, फिर ही हम जाके ना एमसीक्यूज़ पे जाएं। तो ये थर्ड है हमारा। आज हमारा फोर्थ है और 2 अभी और भी होंगे सेशंस हमारे। उसके बाद ही जाके हम एमसीक्यूज़ पे आएंगे और ये बाकी वो चीज़ें हैं जो मैं इंग्लिश के भी वो करवाऊँगा इसमें। तो अगर आप मेरे YouTube चैनल पे नए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी हम आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज का जो ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का लेक्चर है। लास्ट लेक्चर में हमने 152 तक हमने किया था, 151 तक। आज हम 152 से वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन को कंटिन्यू करेंगे। तो शुरू करते हैं। पहला 152 पे है अलाउंस ड्यू टू वाइफ ऑन लीगल सेपरेशन फ्रॉम हर हस्बैंड। अगर कोई तलाक हो जाती है या खुला तलाक हो जाती है तो उसके बाद जो कोर्ट आर्डर करता है कि अपनी उसको जो आपकी बीवी थी उसको खर्चा दें, तो उस खर्चे को कहते हैं एलिमनी। ये नोट कर लें, उस खर्चे को एलिमनी कहते हैं। ठीक है। 153 पे है प्रॉपर्टी इनहेरिटेड फ्रॉम वंस फादर और एंसेस्टर्स। ये जो मीरास है, मीरास को कहते हैं पेट्रीमोनी। तो ये नोट कर लें, पेट्रीमोनी। उसके बाद 154 पे है ऑफ अननोन और अनएडमिटेड ऑथरशिप। ये वो उसको कहते हैं जो कोई भी एक बुक हो जिसका पता नहीं हो कि किसने लिखा है, या फिर कोई भी चीज़ हो जिसके ऑथर का यानी कि पता ना हो कि ये किसने लिखा है, तो उसे कहते हैं एनोनोमियस। ठीक है। उसके बाद अगला है हमारे पास एन इमेजिनरी नेम अज्यूम्ड बाय ऑथर फॉर डिस्गाइज। कुछ लोग ऐसा करते हैं कि अपना असली नाम जो है ना छुपा देते हैं, कोई और फर्जी नाम अख्तियार कर लेते हैं। तो उसे कहते हैं सोडोनेम। ठीक है ना, ये पी यहाँ पे साइलेंट है, सोडोनेम कहेंगे इसको, सोडोनेम। तो आगे चलते हैं हम 156 पे है। 156 पे द सेशन ऑफ वारफेयर बिफोर अ ट्रीटी इज साइंड। कोई सुलह होता है उससे पहले जो जंग बंदी होती है ना, जंग को बंद कर देना फॉर अ टेम्परेरी पीरियड, आर्मिस्टाइस कहते हैं उसको, आर्मिस्टाइस। ये आर्मिस्टाइस आर्जी इख्तिताम जो होता है किसी जंग का, सुलह से पहले, ट्रीटी से पहले। 157 पे है द एक्ट ऑफ वायोलेटिंग द सेंक्टिटी ऑफ चर्च। यानी किसी चर्च की जो होली प्लेस है उसकी बेहुरमती करना उसको कहते हैं सेक्रिलेज। ये सेक्रिलेज। ठीक है। 158 पे है द एक्ट ऑफ स्पीकिंग डिसरेस्पेक्टफुली अबाउट स्केर्ड थिंग्स। ये जो बेहुरमती कहते हैं, बुरे भले अल्फाज किसी रिलीजियस पर्सनैलिटी या किसी उसी के लिए, तो ब्लास्फेमी उसको कहते हैं। ये कॉमन है हमारे यहाँ, तो कॉमन वर्ड है, मतलब कॉमन वर्ड है। उसके बाद 159 पे है एन ऑफिस फॉर विच नो सैलरी इज पेड। ये ऑनररी जो बिना मुआवजा एज अ काम करते हैं तो उसे कहते हैं बिला मुआवजा, जो काम करते हैं ऑनररी कहते हैं उसको। 160 पे द सम पेड टू अ मैन फॉर हिज लेबर। ये जो उजरत या फिर मजदूरी दी जाती है किसी को, तो उजरत या मजदूरी को कहते हैं रिम्यूनरेशन। और एमसीक्यूज में भी ऐसे ही आएगा, द सम पेड टू अ मैन फॉर हिज लेबर इज कॉल्ड। तो नीचे ऑप्शंस होंगे, हमें रेम्यूनरेशन पे टिक करना है। उसके बाद 161 पे है ईयरली रिटर्न ऑफ अ डेट। जो हर साल वापस आती है, सालाना जो होती है उसे एनिवर्सरी कहते हैं, तारीख को। 162 पे है कंपलसरी इनलिस्टमेंट ऑफ मिलिट्री एंड अदर सर्विसेज। जो जबरी भर्ती होती है किसी भी मतलब डिपार्टमेंट में, तो उसे कहते हैं कंस्क्रिप्शन। ठीक है। उसके बाद 163 पे है ऑफ वंस ओन फ्री विल। जो अपने इरादे से कोई अपने जो ना अपनी मर्जी से काम करे, जिसके लिए कोई पैसे वगैरह उसको ना मिले,
تو وہ کہلاتے ہیں والنٹری. اس کے بعد 164 ہے آل آف ون مائنڈ. یونانیمس کہتے ہیں اس کو، یعنی کہ سب کی جس میں رائے ہو، باہمی رضامندی ہو، یک رائے ہو، سارے جو اس بات پہ متفق ہوں تو اسے کہیں گے یونانیمس. اور 165 پہ اکرنگ ایٹ دا سیم ٹائم، جو ایک ہی وقت ہوتا ہو تو اسے کہیں گے سائملٹینیس. 166 پہ ہے گیو ٹٹ فار ٹیٹ. یہ جو عدلے کا بدلہ دینا، اسے کہتے ہیں عدلے کا بدلہ دینا. ریٹیلیٹ کہتے ہیں اس کو، ریٹیلیٹ. ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں 167 پہ A figure with many angles and sides. پولیگون جس کو بہت ساری اینگلز بھی ہوں اور شیپس سائڈس بھی ہوں تو وہ پولیگون کہلاتا ہے. 168 پہ دا ٹوٹل لاس آف وائس، یعنی کہ گونگا پن ہو جانا. گونگا پن کو ایفونیا کہتے ہیں، گونگا پن. 169 پہ ہے ون ہو واکس آن فٹ، جو پیادل گھومتا ہے اسے کہتے ہیں پیڈسٹیرین. 170 پہ ہے ون ہو از فانڈ آف انٹرٹیننگ گیسٹس، جو مہمان نواز ہوتا ہے، جس کا شوقین ہوتا ہے کہ میں جو گیسٹ کو سرو کروں اسے کہتے ہیں ہاسپیٹیبل یعنی مہمان نواز. 171 پہ ہے ون ہو از آؤٹ ٹو ڈسٹرائے آل گورنمنٹ لا اینڈ آرڈر، جو انتشاری ہو یا پھر جو مطلب لا نظمی پسند ہو، جس کو لا پسند نہ ہو یا قانون کو توڑنے والا ہو، حکومت دشمن ہو، تو اسے کہیں گے انارکسٹ. ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں 172 پہ ہے ون ہو از ریونجفل، جو بدلے لینے والا ہو اسے کہتے ہیں ونڈیکیٹو. یہ اہم ہے، نوٹ کر لیں، ونڈیکیٹو. ٹھیک ہے. 173 پہ ہے ون ہو از انٹرسٹیڈ ان اولڈ تھنگس ورکس آف آرٹ اینڈ بکس، جو قدیمی چیزوں میں جو انٹرسٹیڈ ہے اسے کہتے ہیں اینٹیکویرین. آگے چلتے ہیں 174 پہ ہے ون ہو ڈسیوز بائی پریٹینڈنگ ٹو بی سم ون ایلس. یہ جو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم کسی کو مطلب اگر میں عمران ہوں تو میں کسی کے پاس جاؤں اور اسے کہوں کہ میں تو آپ کا فلاں کا بیٹا ہوں، فلاں ہوں، یعنی کہ میں اس کو دھوکہ دینے کے لیے اپنی جو ہے نا پریٹینڈ کروں کہ میں کوئی اور ہوں. اصل جو ہمارا ہے وہ چھپائیں اور دوسری جو شخصیت اپنائیں تو اسے کہتے ہیں امپوسٹر. ٹھیک ہے. 175 پہ ہے دا ورشپ آف ایڈلٹس آر امیجز، یہ جو بتوں کی پوجا کرتے ہیں اسے کہتے ہیں ایڈلٹری. ٹھیک ہے. 176 پہ دا اوریجنل انہیبیٹنٹ آف اے کنٹری، کسی ملک کے جو اصلی باشندے ہوتے ہیں اسے کہتے ہیں اوبیریجائنس. آگے چلتے ہیں 177 پہ پرسنس ہو ورک ان دا سیم ڈپارٹمنٹ آف این آفس کولیگس، جو کسی ایک ہی آفس میں کام کرتے ہوں تو وہ کولیگس کہلائیں گے ایک دوسرے کے. 178 پہ اے سولجر ہو فائٹس فار دا سیک آف منی، اسے کہتے ہیں مرسنری. یہ کرائے کا یا بھاڑے کا جو سپاہی ہوتا ہے، کبھی کبھی جن کا پیشہ یہی ہوتا ہے کہ آپ مجھے پیسے دو، کس کو مارنا ہے، جو سپاری وغیرہ لیتے ہیں تو ان کو مرسنری کہتے ہیں، پیسے کے لیے جو کام کرتے ہیں. ان میں کام غلط ہوتا ہے، غلط کام کرتے ہیں پیسے کے لیے. ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں 179 پہ اے فارمل ریٹن چارج اگینسٹ اے پرسن فار سم کرائم اور افینس، یہ اسے کہتے ہیں انڈکٹمنٹ یعنی استغاثہ. جیسے سمپل سندھی میں سمپل لینگویج میں ہم نہیں کہتے ہیں پولیس نے چالان کاٹ دیا، تو یہ وہ چالان ہوتا ہے، چالان کو کہتے ہیں انڈکٹمنٹ. 180 پہ ہے فارنزک ایگزامینیشن آف ڈیڈ باڈی، پوسٹ مارٹم، یہ بھی کامن ہے. اس کے بعد 181 پہ ہے انگیجڈ ان وار، بیلی کرنٹ یعنی کہ جنگی ہو، جو لڑاکا ہو. بیلی کرنٹ بھی ہوتا ہے نا کہ جب کسی دو ملکوں کے بیچ میں جنگ ہوتی ہے، کوئی ایک ملک دوسری کی مدد کرتا ہے تو وہ بیلی کرنٹ ہو جائے گا اس کا.
یعنی کہ جنگجی ہو جائے گا, اس کا ساتھی ہو جائے گا جو جنگ میں انگیج ہوگا. 182 پہ ہے اے پرسن ہو ہیز مینی لو افیئرس وداؤٹ انٹینڈنگ ٹو میری. سمپل ہے, اس کا بھی کیا معنی کروں میں, کہ جو لو افیئرس میں انٹرسٹیڈ ہو اور شادی کرنے کا اس کا کوئی ارادہ نہ ہو تو وہ فلنڈرر کہلائے گا, فلنڈرر. ٹھیک ہے. 183 پہ ہے اے پرسن ہو ہیلپس اے ہیلپ لیس پرسن اور اسٹرینجر. جو غریبوں کی مدد کرتا ہے یا پھر جو ان نون پرسنس ہوں, جن کو یہ جانتا نہیں ہو, اجنبی ہوں, ان کی بھی جو مدد کرتا ہو اسے کہتے ہیں ہم سماریٹن. 184 پہ ہے ون ہو کین یوز آئدر ہینڈ وتھ پرفیکٹ ایز. یہ وہ بندہ جو دونوں ہاتھوں سے نا کام کرنا جانتا ہو, یعنی کہ دونوں ہاتھ وہ یوز کرے کسی کام دونوں ہاتھوں سے کام کرنے والے کو کہتے ہیں ایمبی ڈیکسٹریس. 185 پہ ہے دا اسٹیٹ آف ایبسٹینشن فرام میریج. وہ ایسی حالت جس میں کسی کو نا شادی سے نفرت ہو جاتی ہے, یعنی کہ مطلب شادی کرنا ہی نہیں چاہتا, ایبسٹینشن اختیار کر لیتا ہے, شادی سے جو نا دوری اختیار کر لیتا ہے کہ مجھے شادی کرنی نہیں. وہ اس اسٹیج کو کہتے ہیں سیلیبیسی. 186 پہ لینڈ دیٹ گروز تھنگس ان ابنڈنس. وہ زمین جو زرخیز ہو اسے کہیں گے فرٹائل. دا لینڈ دیٹ ڈز ناٹ گرو اینی تھنگ. جس میں کچھ بھی پیدا نہ ہو, نہیں اگا سکے ہم, یعنی کہ بنجر ہو جو, اسے کہیں گے بیرن. آگے چلتے ہیں. بیرن کے بعد ہے 181 اے ڈیزیز دیٹ اسپریڈس اوور اے لارج ایریا. جو لارج ایریا پہ کوئی بیماری پھیل جائے تو اسے کہیں گے ایپیڈیمک. اس کے بعد 189 پہ ہے اے ہاؤس وچ از وزٹڈ بائی گھوسٹ. ایسا گھر جس میں جن وغیرہ رہتے ہوں, بھوت رہتے ہوں, تو اسے کہیں گے ہاؤنٹیڈ. 190 پہ ہے دا پلیس ویئر کلاتھس آر کیپڈ. ایسی جگہ جہاں پہ ہم کپڑے رکھیں, یوزولی جو الماری ہوتی ہے کپڑوں کی الماری, اسے کہتے ہیں وارڈروب. 191 پہ ہے a political leader who tries to appeal to the feelings of people to stir up them. یعنی کہ ایسا پولیٹیکل لیڈر جو لوگوں کے جذبات جو نا وہ ابھارے, یعنی کہ جذبات انگیز ہو, ایسی پرسنالٹی رکھتا ہو تو اسے ڈیموگاگ کہیں گے, ڈیموگاگ. 192 پہ ہے a place of rest and recuperation for the sick. یعنی کہ جہاں پہ بیماروں کو رکھا جاتا ہے اس کے علاج کے لیے, اسے کہتے ہیں شفا گھر. شفا گھر یعنی کہ سیناٹوریم. ٹھیک ہے, سیناٹوریم. 193 پہ ہے a place for the burial of dead bodies. سیمنٹری کہتے ہیں قبرستان کو. تو آگے چلتے ہیں 194 پہ a place where birds and beasts are kept for public to see. یہ چڑیا گھر, زو کو کہتے ہیں. 195 پہ ہے a person who introduces the performance speakers etc. ایکسٹرا یہ کہتے ہیں کمپیئر, جو کمپیئرنگ کرتے ہیں, یہ بھی کامن ورڈ ہے. کمپیئر جو کمپیئر کرتا ہے, کمپیئرنگ کرتا ہے وہ. 196 پہ a place where books are bound. جہاں پہ بکس کی باؤنڈنگ کی جاتی ہے, بائنڈری کہیں گے اس کو. 197 پہ a boastful fellow who behaves recklessly. اب یہ بھی دیکھیں کہ ایک ایسا بندہ جو رومانٹک افیئرس میں انوالوڈ ہو نا, اور بنا کسی کے مطلب اپنی جو وہ کیا کہتے ہیں کہ ڈر کے, خوف کے, ان رومانٹک افیئرس میں ہو, بس اس کے پیچھے, تو اسے کہیں گے سواش بکلر. شور و شغل کرنے والا, لیکن کس میں, رومانٹک افیئرس میں, سواش بکلر. آگے چلتے ہیں. 198 پہ ہے a place where stones, slate etc is obtained for building, road making etc. یعنی اسے کہیں گے کواری, یعنی کہ پتھر کی کان. 199 پہ ہے a structure erected in remembrance of a person or event. کسی شخص یا کسی واقعے کی یاد میں کوئی عمارت یا کوئی اسٹرکچر بنایا جائے, اسے کہیں گے مانیومنٹ.
और उसके बाद है गैम्बलिंग डेन। डेन कहते हैं अड्डे को, गैम्बलिंग जुआ का अड्डा यानी कि कसिनो, इसे कहेंगे कसिनो। 201 पे है क्लोज्ड व्हीकल फॉर कैरिंग सिक और वाउंडेड पीपल, एम्बुलेंस, ये भी कॉमन है। 202 पे है फोर्स ऑफ एयरक्राफ्ट यूज टू प्रोटेक्ट अ मिलिट्री और नेवल ऑपरेशन, ऐसी फोर्स जो इनको प्रोटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल उनका काम ये हो तो उसे कहेंगे एयर कवर। 203 पे है लिस्ट ऑफ थिंग्स टू बी डन, बिजनेस टू बी डिस्कस्ड बाय अ कमेटी, एजेंडा। किसी भी मीटिंग में या फिर किसी भी मीटिंग में हम कहते हैं ना, जिन चीज़ों पे हमें बात करनी है वो चीज़ें, जो चीज़ें करनी है, डिसाइड करनी है, जिन पे बात करनी है, जो डिस्कस करना है, तो उसे कहेंगे एजेंडा। उसके बाद है हमारे पास एजेंडा के बाद, एक मिनट, एजेंडा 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 कहाँ गया एजेंडा, ये रहा। अच्छा, उसके बाद है 204 पे A record of list of one's ancestor in the order of succession or descendant। ये जो शजरे होते हैं, शजरा, उसे जेन्यूलॉजी कहेंगे हम, जेन्यूलॉजी। 205 पे है an imaginary place where ideally perfect social and political conditions are supposed to exist, यूटोपिया। यूटोपिया वो होती है कि ख्याली जगह एक जिसमें हर चीज़ परफेक्ट हो, जिसमें अमन हो, कोई झगड़ा नहीं हो, सोशली और पॉलिटिकली कंडीशंस जो है ना वो परफेक्ट हो, यानी कि सिंपल लैंग्वेज में अगर हम कहें तो वो ख्याली जन्नत। 206 पे है पैराडाइज और अ प्लेस वेयर वन गेट्स सुप्रीम डिलाइट एंड ब्लिस, इलेसियम। इलेसियम यानी कि ऐसी जगह जहाँ पे ये चीज़ें हमें मिले, यानी कि जन्नत को इलेसियम भी कहेंगे। 207 पे अ स्मॉल सेट और कमेटी ऑफ टॉप लीडर्स हु रन्स द इलेक्शन फॉर पार्टी, काकूस। काकूस ये नोट कर लें कि ये वो लोग होते हैं, वो कमेटी होती है लीडर्स, टॉप लीडर्स की, जो किसी पार्टी की इलेक्शंस को जो है ना वो कंडक्ट करते हैं। उसके बाद आते हैं हम 208 पे। 208 पे है हमारे पास पर्सन हु पिलॉट्स और ट्रेवल्स अ बैलून, एयरशिप और अदर एयरक्राफ्ट। ये हवाबाज जो होते हैं, हवा में जो ये चीज़ें यूज़ करते हैं, एरोनाउट कहेंगे उसे। 209 पे है अ पर्सन हु राइट्स फ्रॉम डिक्टेशन फ्रॉम समबडी, उसे एमनियूस यानी जो कातिब होते हैं किसी के, कोई उसे बताता जाए और वो लिखता जाए। लास्ट में है अ पर्सन हु बिलीव्स दैट नथिंग कैन बी नोन अबाउट गॉड और ऑफ एनीथिंग एक्सेप्ट मटीरियल थिंग्स, एग्नोस्टिक कहेंगे, जो मतलब कहता हो कि कोई खुदा नहीं है और ये सारी चीज़ें जो है मटीरियल थिंग्स हैं, तो उसे एग्नोस्टिक कहेंगे। तो ये था हमारा आज का सेशन। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।